वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूं, जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। आज खवातीन का आलमी दिन है। आप सब खवातीन को मुबारक हो। खवातीन से ही किसी भी कौम की अजमत है। अगर आपने उसका अमली नमूना देखना है तो ये एक 29 सेकंड की वीडियो देख लें, आपको खुद ही पता चल जाएगा। मैडम बच्चियाँ कंफ्यूज हो जाती हैं जब ये गवर्नमेंट स्कूल के जो बच्चे हैं तो ये आपको पता है छोटी छोटी फैमिली से आते हैं, तो वहाँ पे ये इतने मेल और जब इतने मेंबर्स आते हैं ना, इस वक्त बच्चों की मैं कंडीशन देख रही हूँ, बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। कोई बात नहीं, आप उनको बेटा आप अपना काम करें। बहादुर लोग बच्चे हैं जी मैडम, बहुत अच्छे बच्चे हैं, यहाँ से बच्चों ने पोजीशंस भी ली हैं। अभी बाहर जाके बात करेंगे, अभी उनको डिस्टर्ब ना करें। किसी भी कौम की अजमत खवातीन से। ये एक सरकारी स्कूल की टीचर है, मुतवसत घराने से ताल्लुक है, थोड़ी सी तनख्वाह, बहुत चंद हजारों में इनकी तनख्वाह है। इनके कपड़ों और हुलिये से आपको पता चल रहा है इनके पास कोई फैंसी ड्रेस नहीं है, लाखों रुपए का ड्रेस इन्होंने नहीं पहना हुआ, लाखों रुपए का शूज नहीं पहना हुआ। लेकिन पंजाब की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत, पाकिस्तान की पॉलिटिकल डायनेस्टी की सबसे बड़ी शख्सियत मरियम नवाज शरीफ साहबा, मैडम चीफ मिनिस्टर के साहबा के सामने खड़े होकर वो ये कहती हैं कि मैडम साहबा, ये जो बंदे आपके साथ अंदर आए हुए हैं, ये जो टीम आपके साथ अंदर आई हुई है, इन्हें बाहर निकाले, चूंकि यहां पर बच्चियां बैठी हुई हैं, ये बेटियां यहां पर बैठी हुई हैं और ये बच्चियां कंफ्यूज हो रही हैं। आवाज उनकी थोड़ी सी धीमी है, लेकिन ये जो स्टैंड है ये कमाल का है। यानी अंदाजा लगा लें कि एक टीचर खड़ी होगी अपने अपने शागिर्दों के लिए, वो खड़ी हो गई और उसने कहा कि नहीं, ये मेरा दरख्त है, ये पौधा है जो मैंने लगाया हुआ है, लिहाजा इन मेल हजरात को बाहर करें, मेरी बच्चियां कंफ्यूज हो रही हैं, इनका जो पेपर है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनका पेपर मैटर करता है, लिहाजा इन बंदों को यहां से बाहर निकाले। मरियम साहबा को बड़ा बुरा लगा और जो ही उस टीचर ने अपने बच्चों की तारीफ की, और ये बड़ा खूबसूरत, यानी इससे बड़ा एजाज कोई नहीं होता जब टीचर आपकी तारीफ करे, जब टीचर आपके बारे में अच्छे अल्फाज बयान करे। तो उनके टीचर उनके बारे में ये कह रही है कि बड़े तगड़े बच्चियां, ये बड़ा अच्छा स्कूल है, ये टॉप पोजीशन लेती है। लेकिन मरियम साहब नहीं, खामोश हो जाए, खामोश हो जाए, बाहर जाकर बात करेंगे, डिस्टर्ब ना करें। मरियम साहबा के जो एक्सप्रेशन है उनसे आपको पता चल गया होगा कि मैडम बुरा मान गई, मैडम को बड़ा बुरा लगा है कि ये इस तरह से मेरे सामने बात नहीं होनी चाहिए थी। मैडम ठीक समझिए, चूंकि वो हमारी नफ्सियात जानती हैं, मैं भी होता ही, आप भी होते, हम टीसी लगाना शुरू कर देते, अजायर हम भी सलूट मारते और इधर उधर की चिकनी चुपड़ी बातें मैं भी शायद आप भी करना शुरू कर देता कि शायद हमारा एक ग्रेड ऊपर हो जाएगा, 10,000 मेरी और आपकी तनख्वाह में इजाफा हो जाएगा, क्योंकि हम हैं चिंदी चोर, हम पूरी कौम इन्हें चिंदी चोर इन्होंने बनाकर रखा हुआ है। हमारा जो इंटरेस्ट है वो यही है कि ग्रेड ऊपर हो जाए, 20,000 तनख्वाह पड़ जाए, सलूट मारने कि कोई टेबल लेकर दौड़ता, कोई जना बिस्किट लेकर दौड़ता, लेकिन वो टीचर खड़ी हुई, वो खातून खड़ी हुई। ये असल चेहरा है पाकिस्तान की मिडिल क्लास खवातीन का। ये वही खवातीन है जो 8 फरवरी को बाहर निकली हैं, ये वही खवातीन है जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल डिसाइड करेंगी, और ये वही खवातीन है जो बहादुर, दिलेर और गैरतमंद एक नस्ल को परवान चढ़ा रही है। सरकारी स्कूल है ये कोई प्राइवेट स्कूल नहीं है। यानी जो नौकरी है मरियम साहबा के हाथों में है। नौकरी जाएगी या नहीं जाएगी, चले वो अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन आप खुद ही इमेजिन कर सकते हैं कि एक सरकारी टीचर ने इतना बड़ा स्टैंड इतनी बड़ी शख्सियत के सामने से लिया है। लेकिन यह भी यहां पर डिस्कस होना जरूरी है कि आखिर मरियम साहबा को क्या जरूरत आन पड़ी है कि वो हर स्कूल, हर थाना, हर जगह पर वीडियो बनाते हुए जाती है, पूरी टीम सोशल मीडिया की जाती है, इधर से कैमरा उधर से कैमरा, वॉइस ओवर्स होते हैं, और ये सारा माहौल आखिर बनाया क्यों जाता है, ये फिल्में बनाकर सोशल मीडिया पर जारी क्यों की जाती है। एक और तस्वीर देख ले, ये आटे की, ये आटा दिया जा रहा है, और ये इसके ऊपर और ये मकबूल जान साहब ने भी ट्वीट किया हुआ है कि जनाब ये जो रमजान पैकेज है वो दिया जा रहा है, आटे का 10 किलो आटे का थैला है, लेकिन साथ 4 सरकारी अफसर खड़े, उसके बाद बंदे अलग से खड़े, उसके बाद मीडिया अलग से मौजूद है। यानी आप मुझे बताएं कि हमारी क्या सफेद पोशी बची कि हमने थैला लेना है 2-2 किलो का, और इस तरह से इतना ज्यादा हमें फिल्माया जाना, और फिर स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल यानी बड़े बड़े मीडिया हाउसेस उसे बाकायदा से जारी करेंगे। ये किया क्यों जाता है? वो इकरारुल हसन साहब के घर के ऊपर हमला हुआ है, वो उंगलियां उठ रही है शुफ शुफ वाली सरकार की तरफ, तो शुफ शुफ वाली सरकार भी इसी तरह से करती है, वीडियो बनाती है, वो लंगड़ा जाता है वो उसे खड़ा कर देता है, वो कोई अपाहिज जाता है वो उसे खड़ा कर देता है। ये तमाशा क्या है, ये ड्रामा क्या है? इसमें यकीन माने कसूर हमारे बड़ों का है, हमारे बड़ों का है जिन्होंने ठीक तारीख हमें नहीं पढ़ाई, हमारे उन असातिज़ा कराम का है जिन्होंने ठीक तरीके से हमें गाइड नहीं किया, जिन्होंने हमें मेंटली इवॉल्व नहीं किया कि हम कम से कम समझ सकें कि जनाब ये एक सिर्फ कहानियां हैं, ये वो जादूगरों की और परियों की कहानियां सुनाई जाती हैं कि जादूगर गली से गुजरा और गली ठीक हो गई, या फिर इंडियन बॉलीवुड की फिल्मों का असर है कि जहां पर अनिल कपूर को एक दिन के लिए पीएम बना दिया जाता है और एक दिन के अंदर वो इंसाफ भी कर देता है, गटर की लाइनें भी सारी ठीक कर देता है, बिजली के खंभे भी ठीक कर देता है, और एक दिन के अंदर तबाही फेर देता है। ऐसा नहीं होता, ये सब दिखावा है, ये सब कहानियां हैं, ये सब एक सोच जो हमारे जहनों में बनाई गई है कि रातों रात चीजें ठीक हो जाएंगी, रातों रात कोई नया आ जाएगा और वो पॉलिसी बना देगा और चीजें बेहतर हो जाएंगी। ऐसा नहीं होता। ये मरियम साहबा जिस तरह स्कूल के अंदर गई हैं, काश ये सिंगापुर होता, काश ये साउथ कोरिया होता, काश ये मलेशिया होता, तो यकीन माने कि इनकी सीएम की कुर्सी गई थी, सीएम की कुर्सी गई थी। बल्कि पेपर के दौरान के बच्चियां पेपर दे रही हैं तो इन्हें इंटर ही अंदर ना होने दिया जाता,
انہیں جانے ہی نہ دیا جاتا. یعنی میں شک نہیں کر رہا مریم صاحبہ کی ظاہر نیت ٹھیک ہوگی, پہلی دفعہ سی ایم بنی ہے, پہلی دفعہ انتظامی معاملات پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے سنبھال رہی ہیں, یقینی طور پر وہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہ رہی ہیں, یقینی طور پر ایک ول تو موجود ہے, یعنی ادھر ادھر ویسے بندہ نہیں جاتا, کوئی نہ کوئی ول تو موجود ہے, سوچ موجود ہے, لیکن اس طرح سے کنٹریبیوٹ نہیں ہوگا. یعنی آپ کو پالیسیز بنانی پڑیں گی. 2.5-3 کروڑ بچہ اسکولوں سے باہر ہے, یو ہیو ٹو میک اپ پالیسیز, اور وہ پالیسی بھی 3-4 سالوں پر محیط نہیں ہوگی. جب تک آپ 25 سے 30 سالوں کی پالیسی اور اس کا باقاعدہ سے ایک روڈ میپ ہوگا, اور اس روڈ میپ سیاسی استحکام کے ساتھ فالو اپ نہیں ہوگا, یہ نہیں ٹھیک ہو سکتی چیزیں, کسی بھی طور پر نہیں ٹھیک ہو سکتی. یہ پھکی دی جائے گی, اور یہ پھکی بار بار دی جائے گی. مریم صاحبہ کے بعد کوئی اور سی ایم آئے گا, وہ بھی پھکی یہی دے گا, چونکہ اس طرح سے چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی. سب کو پتا, یہ صرف ایک ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے, صرف ایک پبلسٹی اسٹنٹ کیا جا رہا ہے, اور یہ اس طرح سے ایک ماحول بنا کر چیزوں کو آگے لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن ظاہر ہے پرنسپل صاحب آج کھڑی ہوئی ہیں, جرأت کرنے کی ضرورت ہے, ہمت کرنے کی ضرورت ہے, چونکہ قوم غیرت مند لوگوں سے آباد ہوتی ہے, قوم ہمت والے دلیر لوگوں سے آباد ہوتی ہے, اور مریم صاحبہ کو بھی ظاہر ہے یہ چیز سمجھنی چاہیے. اب ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر گزشتہ رات آتی ہے. اقرار الحسن, پاکستان کی پرومیننٹ آواز, پرومیننٹ جرنلسٹ, ایک ایسا نوجوان جس نے کئی دفعہ اپنی زندگی خطرے میں ڈالی. اختلافات ہو سکتے ہیں, بہت ساری چیزوں کے اوپر ڈیبیٹ ڈسکشن ہو سکتی ہے, لیکن ظاہر پیر حق خطیب اس ایک ایسا شخص جو سرے عام لوٹے جا رہا تھا, سرے عام ہماری انٹلیکٹ کا, کولیکٹیو ذہنیت کا مذاق اڑایا جا رہا تھا. چھپ چھپ سرکار پر اس بندے نے ہاتھ ڈالا, کھل کر ہاتھ ڈالا, اپنی جان خطرے میں ڈال کر اس جگہ پر جا کر پہنچا جنہیں وہ اڈا کہتے ہیں. بہرحال ہم تو اڈا نہیں کہہ سکتے, لیکن اقرار صاحب اسے اڈا کہتے ہیں. وہاں پر جا کر پہنچے اور انہیں بے نقاب کیا ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ان کے بہت سارے چیلوں نے باقاعدہ مختلف پروگرامز میں آ کر اقرار الحسن صاحب کو دھمکیاں دی ہیں. اب اقرار الحسن کے گھر کے اوپر فائرنگ ہوتی ہے, ان میں ان کے بچے ہیں, پہلا جیسا بیٹا ہے جو کہ اس قوم کا احساسہ ہے, جو اس ملک کا احساسہ ہے. لہذا ہم نے ایسے نوجوانوں کو, ایسے بچوں کو پریزرو کرنا ہے. میرے حاصل قوم یا ہم سب کی ذمہ داری ہے. ان کے گھر پر باقاعدہ فائرنگ کی جاتی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جناب 22 منٹ کے بعد دوبارہ سے فائرنگ ہوتی ہے. لہذا اگر کسی نے شغل میلے میں کیا یا نشے میں کیا ہے, یا پھر یہ کروایا گیا ہے, ظاہر یقینی طور پر ایسے نہیں ہوتا, نشے میں بھی کوئی ہو تو اس طرح سے نہیں کرتا. یعنی نشے میں ہو تو دیواروں کے ساتھ جا کر ٹکرے مارے, کم از کم اپنا منہ نوچے, کسی بجلی سے جا کر کرنٹ مارے خود کو, لیکن وہ اقرار الحسن صاحب کے گھر کے اوپر اس طرح سے فائرنگ, یہ خوفناک عمل ہے, اور اس کی تحقیقات بھی ہونی چاہیے, اور یہ خلاصہ اس کا بالکل کھل کر ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ عمران ریاض خان صاحب کے لیے آواز اٹھائیں, برائے مہربانی. عمران ریاض خان کو پھنسا لیا گیا ہے, الجھا دیا گیا ہے. اندازہ لگا لیں, اس ملک کے اندر عدالتیں بھی موجود ہیں, لیکن اگر جیل کے اندر بندہ ڈال دیا جائے تو پھر بندہ باہر کب آئے گا یہ قانون نہیں ڈیسائیڈ کرے گا. یہ قانون نہیں ڈیسائیڈ کرے گا کہ آپ نے باہر کب آنا ہے. آپ بس گئے, پھر آپ گئے, اور عمران صاحب کے ساتھ وہی معاملات چلائے جا رہے ہیں. اسد علی طور صاحب کو انہیں جوڈیشل کر دیا گیا ہے. اگین ویری پرومیننٹ آواز, نوجوان جرنلسٹ اسلام آباد سے. اسد طور انسنسرڈ, اور اس بندے کو سینسرڈ کرنے کے لیے اندر ڈالا گیا, لیکن بہرحال انہیں جوڈیشل کر دیا گیا. لیٹس سی ان کی جو بیل ہے وہ کب تک ہوتی ہے. ساتھ ساتھ ایک اور خبر ہے, آئی ایم ایف کا عمران خان صاحب کو جواب آیا ہے. عمران خان صاحب نے جو خط لکھا تھا, بڑا مختصر تھا جواب, جو میں نے پڑھا ہے مختلف ویب سائٹس کے اوپر, ان میں آئی ایم ایف یہ لکھ رہا ہے کہ جی پاکستان کے سیاسی جو اندرونی معاملات ہیں, ہم اصل میں اندرونی معاملات کے اندر انٹرونشن نہیں کر سکتے, لہذا اندرونی معاملات کو ہم نہیں دیکھیں گے. تو آئی ایم ایف بھی, یعنی کہ جو بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ بھی بیک آؤٹ کر گئی ہے, وہ بھی کھسک گئی ہے, وہ بھی پیچھے ہٹ گئی ہے, اور آئی ایم ایف نے بھی یہ کہہ دیا کہ جناب یہ اندرونی معاملات ہیں, لہذا اندرونی معاملات کے اندر ہم نہیں جھانکیں گے. اس سے پہلے یہی آئی ایم ایف چل کر عمران خان کے پاس گیا تھا, اور وہاں پر جا کر انہوں نے گارنٹیز بھی دی تھی. لیکن آئی ایم ایف اگر معاملہ وینیزویلا کا ہو, اگر معاملہ مختلف اور ممالک کا ہو جہاں پر ان کا انٹرسٹ ہو, جہاں پر ان کی جو سپورٹ کرتا لیڈرشپ ہو, نکولس موڈورو تھے غالباً وینیزویلا میں, if I'm not wrong, انہیں یہ سپورٹ کر رہے تھے, اور وہ باہر تھے حکومت کے, تو یا پھر حکومت میں تھے, اور جو اپوزیشن لیڈر تھے, اپوزیشن لیڈر کو یہ بیک کر رہے تھے, حکومت میں نہیں تھے, تو اس وقت انہوں نے ان کے آئی ایم ایف کے پروگرام, پیسہ شیسا سب چیزیں فریز کر دی, سب چیزیں روک دی. ایون ایران کے ساتھ انہوں نے یہ کیا کہ ان کے پیسے فریز کر دیے. لیکن پاکستان میں جب بات کی عمران خان نے کہ جناب جو انتخابات ہوئے ان کا آڈٹ کروا دیں, پیسے ضرور پاکستان کو دیں, پاکستان کی ضرورت ہے, نیڈ ہے, لیکن آڈٹ کروا دیں, 30% آڈٹ کروا دیں, تو جناب آئی ایم ایف نے دھواں مار کر ہاتھ کھڑے کر دیے. اور آئی ایم ایف کا یہ کہنا ہے کہ جناب یہ اندرونی معاملات ہیں, اور اندرونی معاملات سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, اور ان معاملات میں ہم نہیں پڑیں گے. ساتھ ساتھ تحریک انصاف کیمپین شروع کر رہی ہے, ملک گیر احتجاج شروع ہونے والے ہیں, اور ایک بہت بڑی کیمپین پاکستان میں ہونے والی ہے. سنڈے سے, اتوار سے اس کا باقاعدہ سے آغاز ہو رہا ہے. اتوار سے ایک میسو پروٹیسٹ پاکستان بھر میں شروع ہو رہا ہے, اور عید کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ پورے پاکستان میں پاکستانی عوام سڑکوں پر ہوگی. تحریک انصاف کے جو امیدواران ہیں قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی کے اندر پہنچے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ لوگ اب ہمیں باہر گھروں میں نہیں جانے دیتے. وہ کہتے ہیں ہمارا ووٹ جو تھا وہ ووٹ لے کر آؤ, اس کے بعد جا کر ہم سے سلام کرو.